मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज सना वेलफेयर फाउंडेशन सुकासन के मरकज़ी दफ्तर में मौजूद हैं और हम अपने दोस्त और अपने भाई मुबशर जो कि सना वेलफेयर फाउंडेशन के मेंबर हैं उनसे बातचीत करेंगे और उनसे पूछेंगे कि आपको क्या वजह दरकार हुई कि जिस वजह से आपने सना वेलफेयर फाउंडेशन का क्या अमल में लाया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है मुबशर भाई? ठीक है, खैरियत अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं। और सुनाए सेहत भाई ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। मुबशर भाई आपसे मेरा पहला सवाल है कि आपने माशाल्लाह इतना अच्छा काम शुरू किया है, इसका क्या मकसद था और आपने सना वेलफेयर फाउंडेशन के नाम से इसका आगाज़ किया है, इसका क्या मकसद है, मेन मकसद क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और आपके लिए नेक तमन्नाएँ हैं जिस तरह का कि आप एक चैनल चला रहे हैं, उसके बाद आप इससे पहले भी फ्लाई कामों में आपका एक किरदार है। तो जहाँ तक हमारा तल्लक है सना वेलफेयर फाउंडेशन का, तो मैं एज ए सेक्रेटरी मालियात इसके साथ मुंसलिक हूँ। हमारी एक प्रॉपर कमेटी है जिसमें सदर साहब हैं, डॉक्टर शाहिद चौधरी साहब हैं, जनरल सेक्रेटरी साहब हैं, याद सरवर साहब हैं, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहे हैं। उसके बाद एक हमारी मुकम्मल टीम है। तो 2 साल पहले इसका क़याम अमल में आया तो इसकी ज़रूरत इस तरह पेश आई कि हमारे जो, क्योंकि जिस तरह की रोड थी, रोज़ के हादसात का मामूल था, तो उस सिलसिले में हमारे जो सरपरस्त आला है उन्होंने सबसे पहले हमें एक एम्बुलेंस डोनेट की है। तो उसकी ज़रूरत के मुताबिक वक्त के साथ साथ हमें दूसरी एम्बुलेंस भी उन्होंने डोनेट की है, जिसके बाद हमारा जो काम चल पड़ा है और अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़े अच्छे तरीके से, मुनज़्ज़म तरीके से हमारा काम चल रहा है। और इसमें मैं ये बताना चाहता हूँ कि सबसे जो अहम किरदार है वो हमारे जो डोनर्स हैं और मेम्बरान हैं, उनमें स्पेशली जो हमारे सरपरस्त आला हैं चौधरी बदर मुनीर साहब, जिन्होंने ये दोनों एम्बुलेंसेस डोनेट की हैं। तो यही माशाल्लाह आपके मकसद तो बहुत अच्छा है, लेकिन मैं आपसे एक और सवाल कर रहा हूँ, आप डलाइसी के लिए जो है एम्बुलेंस चला रहे हैं, इसका क्या मकसद है? डलाइसी के साथ आपका क्या कोई कॉन्टैक्ट हुआ है? ये जो डलाइसिस के साथ हैं, जो ही हमारी ये वेलफेयर का क्या में आया तो वो भी माशाल्लाह एक बहुत बड़ा इदारा है हमारे कश्मीर में, क्या पाकिस्तान में आप कह सकते हैं कि एक बेहतरीन को फ्री डलाइसिस भी दे रहे हैं। उसमें चौधरी गुलाम अहमद साहब है, उनकी टीम है, चौधरी तीक बरसालवी साहब हैं, राजा अल्तमास हैं, मुकम्मल उनकी एक टीम है और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो उस सिलसिले में चौधरी तीक बरसालवी साहब ने हमारे जो सरपरस्त आला हैं उनसे रिक्वेस्ट की कि क्योंकि ये डलाइसिस सेंटर वाइड सेंटर है जो पिक एंड ड्रॉप भी मरीज़ों को मुहैया करता है, तो उस सिलसिले में उन्होंने कहा कि आप ये एम्बुलेंस यहाँ पे अवेल करें। तो वो हमारी तकरीबन आज दूसरा साल था जब से हमने हमारी ये तंजीम का क़याम अमल में आया है। तो हमने उनको मुकम्मल जितने हमारे जो एरिया के मरीज़ थे, सुकासन के थे, डेरवटांग के थे और दरैया कास दौरा के थे, गुड़ा लेलिया के थे, उन मरीज़ों को फ्री पिक एंड ड्रॉप सर्विस जो है वो मुहैया करते रहे हैं हमारे जो चनातली डायलिसिस सेंटर के लिए। माशाल्लाह माशाल्लाह। और आपसे मेरा ये सवाल है कि आप जब मैं देखता हूँ कि काफ़ी दफ़ा रोड एक्सीडेंट के अलावा और क्या क्या इसमें जो है आपने बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रखा हुआ? जी, इसमें हमारा जो रोड एक्सीडेंट है वो मुकम्मल फ्री है। कोई भी हादसा होता है, चाहे वो छपरा के मुकाम पे होता है, और बहुत ज़्यादा ऐसे हुए भी हैं, वाक़यात हुए हैं छपरा कांगड़ा स्पेशली, उसके बाद गुड़ा रहमान डेरीवेटा, जहाँ पे भी कोई हादसा होता है वो फ़ौरन तकरीबन विदिन 5 मिनट्स हम उनको वहाँ से उठाते हैं मरीज़ को और बिम्बर एमरजेंसी मुंतकिल करते हैं। और वो ऐसी सिचुएशन नहीं होती कि हम उनसे किराया डिमांड करें। तो हमारी इंतज़ामिया ने डिसाइड किया कि जितने भी रोड एक्सीडेंट होंगे, चाहे वो मुस्तहिक या नहीं मुस्तहिक, उसको फ्री सर्विस दी जाएगी, उनको कुछ नहीं, मतलब उनसे चार्ज नहीं किया जाएगा, ठीक है। और उसकी रेंज ये नहीं कि ये सिर्फ बिम्बर तक की है, वो हम मंगला तक भी उनको छोड़ के आए हैं, उसके बाद मीरपुर भी है, खारियाँ तक भी है, उसके बाद डेड बॉडी फ्री है। मतलब वो भी इलाके में अगर हम खारियाँ से, मंगला से, मीरपुर से, जहाँ से भी कहीं डेड बॉडी शिफ्ट करनी हो, लेके जानी हो, तो वो फ्री सर्विस हम देते हैं। ठीक हो गया, ठीक हो। और मैं देख रहा हूँ कि इधर व्हील चेयर भी पड़ी हुई है, इसका क्या कोई आप इसके हवाले से भी काम कर रहे हैं? जी, व्हील चेयर है। हमारे एक डोनर हैं गुलाम जिलानी साहब, सिकंदर सुबहानी साहब, हमारे महाना मेंबर भी हैं, डोनर भी हैं। उन्होंने ये डोनेट की थी। उनके घर ऐसी जगह होते हैं जहाँ पे मरीज़ को व्हील स्ट्रेचर से हम नहीं शिफ्ट कर सकते, तो व्हील चेयर इस मकसद के लिए दी गई थी। वैसे भी अगर कोई और ज़रूरतमंद बंदा हो तो हम उनको इसकी सर्विस दे सकते हैं। ठीक हो गया। और मैं देख रहा हूँ कि कोरोना के हालात हैं जो, इसमें आपके जो सना वेलफेयर फाउंडेशन के क्या कोई अहम किरदार रहे हैं? जी, इस वबा के दौरान अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो वेलफेयर है, बाकी वेलफेयर की तरह भी बहुत सारे ऐसे काम थे जो जिनमें
جب یہ کرونا سٹارٹ ہوا تو اس وقت بھی ہمارا ابتدا سے ماسک ہم نے بہت زیادہ ڈسٹریبیوٹ کیے. انتظامیہ کے ساتھ ہمارا ایک پراپر لنک ہوتا ہے, کوارڈینیشن ہے. اس کے بعد جو سینیٹائزر تھے وہ مختلف جگہوں پہ تقسیم کیے, گاؤں میں بھی تقسیم کیے, باقی بھی جتنے ہمارے ملحقہ ایریا جاتے ہیں ان میں بھی تقسیم کیے. اس کے بعد کیونکہ کرونا ایک ایسی وبا تھی جس کے دوران جتنے بھی ہمارے مزدور دار طبقہ ہے وہ بالکل ہی ان کا نا ذریعہ معاش وہ ختم ہو گیا تھا, مطلب وہ بلاک ہو گئے تھے. تو اس دوران الحمدللہ تقریباً 200 سے زائد فیملیز کو فوڈ پیکیج ایک دیا گیا, اور فوڈ پیکیج بھی الحمدللہ ہمارا تقریباً 5000 سے اباو کا تھا, جس میں مکمل ایک فیملی کے لیے 1-1.5 ماہ کے لیے راشن مکمل دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ باقی بھی ہمارا کرونا کے دوران بہت زیادہ اس طرح کی فری ایمرجنسی تھی. اور ویسے بھی ہمارا جو منشور ہے نا وہ اس میں صحت ہے, تعلیم ہے اور ایمرجنسی سرگرمیاں ہیں. مطلب یہ ظاہری بات ہے وبا تھی, اس میں ہمارا جتنا رول ہو سکتا تھا ہم نے اس سے بڑھ کے کیا ہے. باقی جتنے ادارے تھے, جتنی ہماری شاپس تھی, دکاندار تھے, ان کو بھی جا کے اویئرنیس آگاہی مہم اس میں, اور ان کو مکمل ایک پمفلٹ بھی لگائے گئے, ان کو دیے گئے, گھر گھر تقسیم کیے گئے. باقی مکمل ہمارا کرونا کے دوران الحمدللہ ایک اچھا ہم نے لوگوں کے تعاون کے ساتھ کام کیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ جب آپ کا ایک دن کا خرچ جو ہے ایمبولینس کا اور آپ کا جو آپ نے بتایا ہے, اس کا ایک دن کا خرچ کتنا آ رہا ہے آپ کو؟ اس میں ایگزیکٹ تو نہیں بتا سکتے کہ ایک دن کا مطلب کتنے ہمارے اخراجات ہوتے ہیں, وہ ڈپینڈ کرتا ہے کیسز پہ. مطلب آج اگر ہمارے ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے, 2 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں, تو وہ ظاہری بات ہے اس میں پھر کیونکہ ہمارا جو 100% ڈونیشن پالیسی ہے, ہمارے کوئی بھی انتظامی لحاظ سے کوئی بھی ہمارا جو عہدیدار ہے اس کو کسی قسم کا کوئی مطلب ان کو سیلری وغیرہ نہیں دی جاتی. صرف اور صرف ایک ہماری ایمبولینس کے لیے ڈرائیور ہیں اور ساتھ ان کے جو لنک ڈرائیور ہوتے ہیں ان کے اخراجات ہیں. باقی اور اس کے علاوہ کوئی ہمارا اخراجات نہیں ہے, ایکسٹرا اخراجات نہیں ہیں. اور دوسرا آپ کو میں ایک بات مس ہو گئی ہے, ہمارا جو ابھی آپ کو وزٹ بھی کروایا ہم نے, یہ قبرستان ہے, اس کا الحمدللہ یہ گریو یارڈ پروجیکٹ تھا ہمارا 2020. اس میں مکمل اس کی 4 دیواری تھی. اس کے بعد قبروں کی جتنی بھی تزئین آرائش تھی, مطلب جتنی بھی قبریں تھیں, کیونکہ وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کے وہ نشان یا آہستہ آہستہ ان کی وہ ختم ہو رہی تھی, تو ہم نے الحمدللہ اپنے ڈونرز اور ممبرز کے تعاون سے اور اس کی مکمل 4 دیواری کرائی. اس کے بعد لائٹنگ ہے, اس کے بعد جنازہ گاہ ہے. جنازہ گاہ میں بھی سب سے زیادہ میں کریڈٹ دوں گا چودھری اشتیاق صاحب ہیں, جو ہمارے ڈونر بھی ہیں, ممبر بھی ہیں, انہوں نے بہت تعاون کیا. اس کے بعد ایک چودھری مدثر صاحب ہیں, سعودی عرب ہوتے ہیں, انہوں نے بھی کافی تعاون کیا ہے, جس کی وجہ سے ہم نے یہ مکمل پروجیکٹ کیے ہیں. باقی بھی اور گاؤں میں ایاز سرور صاحب ہیں, ہمارے جنرل سیکرٹری ہیں, وہ ہمارے جو اوپر والا قبرستان ہے جو کالج کے ساتھ ہے اس میں بھی کافی وہ کام کروا رہے ہیں. تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ شیلڈ بھی پڑی ہوئی ہیں آپ کے پاس, یہ کرونا کے حوالے سے آپ کو دی گئی؟ جی بالکل. یہ ہمارے پاس 3 جو شیلڈ ہیں, یہ ریسنٹلی الخدمت فاؤنڈیشن ممبر ڈاکٹر عبد الرحمان صاحب کی خصوصی کاوش کی وجہ سے, جو ہمارے ان کے الخدمت کے امیر ہیں آل پاکستان کے, ان کا وہ خصوصی اس میں شرکت کی تھی انہوں نے, اور انہوں نے یہ ہمیں دیے تھے. اس میں ایک شیلڈ یہ آپ دیکھیں الخدمت کی طرف سے ہے, دوسری یہ جو ہے یہ ڈی ایچ او ڈاکٹر محبوب صاحب ہیں جو ابھی ریسنٹ ڈی ایچ او بنے ہیں, ان کی طرف سے. اور یہ جو ایک یہ اوپر آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی ڈی سی صاحب نے ہمیں دی تھی. مطلب یہ اعتراف خدمت تھی, جتنا بھی کرونا کے دوران جتنی بھی تنظیمیں ہیں انہوں نے اچھا کام کیا, تو ان کے اعتراف میں انہوں نے یہ ہمیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اینڈ پہ میں آپ کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ آپ نے اپنے علاقہ کے لیے اتنا اچھا اور اتنا زبردست کام جو ہے آپ نے شروع کیا ہے, اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دینا چاہوں گا میں. جی شکریہ. جی تو ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہم نے ثنا ویلفیئر فاؤنڈیشن قاسن میں ہم نے ان سے بات چیت کی, ان سے پوچھا, اور ہماری آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی ایسے فلاحی کاموں میں حصہ لیں اور ان کے ساتھ بھی آپ بھرپور تعاون کریں. اور پھر میں ان کو اینڈ پر پھر میں ان کو مبارکباد دینا چاہوں گا. یہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ جو ایسے لوگوں کے لیے بالکل فری آف کاسٹ ایمبولینس سروس اور ان کو غریب اور مستحق لوگوں کو راشن پہنچا رہے ہیں. اللہ حافظ.